आपको अहम खबर से आगाह करें, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को तहवील में ले लिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को तहवील में ले लिया गया है। अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को तहवील में ले लिया गया। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। अहम खबर जिसके हवाले से अपने नाज़रीन को अपडेट करते चले, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को तहवील में ले लिया गया। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को फौजी तहवील में ले लिया गया है। इसी पर मजीद बात करेंगे। नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया। सुमेरा, क्या अपडेट्स है? जी, बहुत अहम खबर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की तामील करते हुए एक तफसीली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बनाई गई थी पाक फौज की जानिब से, जिन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ किए गए टॉप सिटी केस में शिकायत की दुरुस्तगी का पता लगाने के लिए उस इंक्वायरी कमेटी का एजेंडा था। नतीजतन पाकिस्तान आर्मी एक्ट की दफात के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ मुनासिब तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुतअद्दिद वाक़यात भी सामने आए हैं। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है और लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। तो सुमेरा हमारे साथ मौजूद थी, हमें अपडेट कर रही थी। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है। ISPR की जानिब से कहा गया, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। तो आपको बताएं कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू कर दिया गया है। ISPR की जानिब से ऐसा कहना था। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आपको बता रहे हैं, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। इसी पर मजीद बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब ने। बहुत शुक्रिया आपका। मोहम्मद अली साहब, अहम डेवलपमेंट क्या कहेंगे इस पर? जी देखिए, इसके जो तीन अहम तरीन पहलू हैं वो ये हैं कि इससे ये साबित होता है कि पाक फौज और इसकी जो क़यादत है वो डिसिप्लिन और कानून का बहुत हाईएस्ट लेवल पर एहतराम करती है और सीनियर तरीन और अहम तरीन ओहदों पर फाइज जो अफसरान हैं वो भी कानून और डिसिप्लिन के गिरफ्त से बाहर नहीं हैं। और मैं समझता हूं कि ये इस बात का सबूत है कि जो इतनी अहम अपॉइंटमेंट्स पर इतने आला अफसरान जो रहे हैं वो भी कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। और अब जो ताज़ा तरीन इतलात हैं, मैं ये तवक्को करता हूं कि इस पूरे प्रोसेस को जल्द से जल्द अपने ठीक, हमारे साथ मौजूद थे सैयद मोहम्मद अली साहब। मजीद भी इनसे बात करेंगे। अभी हमें ज्वाइन किया है तजियाकार नदीम मलिक साहब ने। नदीम मलिक साहब, आपका बेहद शुक्रिया। नदीम मलिक साहब, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। क्या समझते हैं, कानून की गिरफ्त से अब कोई नहीं बच पाएगा? बहुत मुनासिब होगा कि बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ, शफाफियत के साथ और खुली अदालत के अंदर ये जितने मामला, ये कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो मार्शल लॉ वाली कार्रवाई है, ये कोर्ट मार्शल वाली कार्रवाई है, ये शायद उतनी पब्लिक नहीं होती, लेकिन जितना इसको शफाफ और ट्रांसपेरेंट बनाया जाए उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि इनके ऊपर जो इल्जामात की नौयत है वो बहुत संगीन है। टॉप सिटी के मालिक ने जो इल्जामात आयद किए थे उसमें तो जोर जबरदस्ती के साथ जमीन हथियाने, उनसे पैसे लेने, फिर ये घर की फैमिली के मेंबर्स तक उड़ाने और हरासा करने के इल्जामात शामिल है। और ये सर्विंग जब थे, ये उस वक्त के इल्जामात है जब इन ऑफिस थे। तो बहुत संगीन नौयत की चार्जशीट है और उसके ऊपर फौज का इनिशिएट करना कार्रवाई काबिल सताइश है। और बहुत अच्छा है कि ISPR ने इसके ऊपर पब्लिक स्टेटमेंट जारी की है। अब मेरी तो ज़ाती तौर पर ख्वाहिश ये होगी कि इस कार्रवाई की डे टू डे जो अपडेट है वो भी पाकिस्तानी अवाम के साथ शेयर करनी चाहिए। इल्जामात की नौयत क्या है और अभी तक तहकीकात के नतीजे में क्या चीज़ें और क्या शवाहिद सामने आए हैं, ताकि पूरा जो चार्जशीट है वो इस्टेब्लिश हो, लोगों के सामने हो, किसी को ये शिकवा ना हो कि उसके साथ ज्यादती की गई, जोर जबरदस्ती हुई। और शिकायत की नौयत जो है वो भी अवाम के नॉलेज में होनी चाहिए कि ये इल्ज़ाम था। क्योंकि मुझे याद पड़ता है कि जब ये इंटीरियर मिनिस्टर थे राना सनाउल्लाह, तो हमने इनसे पूछा था कि ये ज़मीनों वाले मामलात का इल्ज़ाम है जनरल फैज के ऊपर, तो एक हाउसिंग सोसाइटी का जिक्र आता है, तो उनका जवाब था एक हाउसिंग सोसाइटी का एक से ज्यादा
हाउसिंग सोसाइटी के वायलेशन में वो इन्वॉल्व है, ये उनका जवाब था। तो अगर ये नौयत है तो फिर ये बहुत संजीदा मामला है और फौज को इसके ऊपर बहुत खुलेआम आगे बढ़ना चाहिए और मेरे ख्याल में इस मामले में उनको शाबाश देनी चाहिए कि जितने भी ऑफिशियल्स के खिलाफ इस तरह के इल्जामात आए उनको खुले तरीके से तहकीकात करके सलाह के अमल से आगे बढ़ाएं। जी ठीक है, नदीम मलिक साहब आप हमारे साथ मौजूद ही रहिएगा। सैयद मोहम्मद अली साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू कर रहे थे। मोहम्मद अली साहब, एक तो अपनी गुफ्तगू वहीं से दोबारा से शुरू करिएगा और साथ ही साथ ये जो ISPR की जानिब से कहा गया है कि रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुताबिक वाकयात सामने आए हैं और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में इंज़िबाती कार्रवाई का आगाज किया गया, इस पर भी रोशनी डालिएगा। देखिए, मैं समझता हूँ कि इससे ये बात साबित होती है कि फौज ने इस बयान के जरिए से अवाम, सियासी क़यादत और अदलिया के सामने ये वाज़ेह कर दिया है कि उनकी जो आला तरीन फौजी अफसरान हैं वो भी डिसिप्लिन के पाबंद हैं और किसी किस्म की अगर गैर कानूनी सरगर्मी वो मुलविस होंगे तो उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई की जाएगी और उनको कानून के कटहरे में पेश किया जाएगा और इस पूरे प्रोसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। दूसरी बात मैं समझता हूं जो इम्पोर्टेंट है, ये एक पैगाम मैं समझता हूं हमारी सियासी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आपको बता रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है। इसी पर मजीद बात करते हैं, हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब ने। बहुत शुक्रिया आपका। मोहम्मद अली साहब, अहम डेवलपमेंट क्या कहेंगे इस पर? जी देखिए, इसके जो तीन अहम तरीन पहलू हैं वो ये हैं कि इससे ये साबित होता है कि पाक फौज और इसकी जो क़यादत है वो डिसिप्लिन और कानून का बहुत हाईएस्ट लेवल पर एहतराम करती है और सीनियर तरीन और अहम तरीन ओहदों पर फाइज जो अफसरान हैं वो भी कानून और डिसिप्लिन के गिरफ्त से बाहर नहीं हैं। और मैं समझता हूँ कि ये इस बात का सबूत है कि जो इतनी अहम अपॉइंटमेंट्स पर इतने आला अफसरान जो रहे हैं वो भी कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। और अब जो ताज़ा तरीन इतलात हैं, मैं ये तवक्को करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस को जल्द से जल्द अपने ठीक हमारे साथ मौजूद थे सैयद मोहम्मद अली साहब। मजीद भी इनसे बात करेंगे। अभी हमें ज्वाइन किया है तजियाकार नदीम मलिक साहब ने। नदीम मलिक साहब, आपका बेहद शुक्रिया। नदीम मलिक साहब, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को फौजी तहवील में ले लिया गया है, क्या समझते हैं कानून की गिरफ्त से अब कोई नहीं बच पाएगा? बहुत मुनासिब होगा कि बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ, शफाफियत के साथ और खुली अदालत के अंदर ये जितने मामला, ये कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो मार्शल लॉ वाली कार्रवाई है, ये कोर्ट मार्शल वाली कार्रवाई है, ये शायद उतनी पब्लिक नहीं होती, लेकिन जितना इसको शफाफ और ट्रांसपेरेंट बनाया जाए उतना ही अच्छा होगा क्योंकि इनके ऊपर जो इल्जामात की नौयत है वो बहुत संगीन है। टॉप सिटी के मालिक ने जो इल्जामात आयद किए थे उसमें तो जोर जबरदस्ती के साथ जमीन हथियाने, उनसे पैसे लेने, फिर ये घर की फैमिली के मेंबर्स तक उड़ाने और हरासा करने के इल्जामात शामिल हैं। और ये सर्विंग जब थे, ये उस वक्त के इल्जामात हैं जब इन ऑफिस थे, तो बहुत संगीन नौयत की चार्जशीट है और उसके ऊपर फौज का इनिशिएट करना कार्रवाई काबिल सताइश है और बहुत अच्छा है कि ISPR ने इसके ऊपर पब्लिक स्टेटमेंट जारी की है। अब मेरी तो जाती तौर पर ख्वाहिश ये होगी कि इस कार्रवाई की डे टू डे जो अपडेट है वो भी पाकिस्तानी अवाम के साथ शेयर करनी चाहिए। इल्जामात की नौयत क्या है और अभी तक तहकीकात के नतीजे में क्या चीजें और क्या शवाहिद सामने आए हैं, ताकि पूरा जो चार्जशीट है वो इस्टेब्लिश हो, लोगों के सामने हो, किसी को ये शिकवा ना हो कि उसके साथ ज्यादती की गई, जोर जबरदस्ती हुई। और शिकायत की नौयत जो है वो भी अवाम के नॉलेज में होनी चाहिए कि ये इल्जाम था। क्योंकि मुझे याद पड़ता है कि जब ये इंटीरियर मिनिस्टर थे राना सनाउल्लाह, तो हमने इनसे पूछा था कि ये जमीनों वाले मामलात का इल्जाम है जनरल फैज के ऊपर, तो एक हाउसिंग सोसाइटी का जिक्र आता है, तो उनका जवाब था एक हाउसिंग सोसाइटी का, एक से ज्यादा हाउसिंग सोसाइटी के वायलेशन में वो इन्वॉल्व है, ये उनका जवाब था। तो अगर ये नौयत है तो फिर ये बहुत संजीदा मामला है और फौज को इसके ऊपर बहुत खुलेआम आगे बढ़ना चाहिए और मेरे ख्याल में इस मामले में उनको शाबाश देनी चाहिए कि जितने भी ऑफिशियल्स के खिलाफ इस तरह के इल्जामात आए उनको खुले तरीके से तहकीकात करके सलाह के अमल से आगे बढ़ाएं। जी ठीक है, नदीम मलिक साहब आप हमारे साथ मौजूद ही रहिएगा। सैयद मोहम्मद अली साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू कर रहे थे। मोहम्मद अली साहब, एक तो अपनी गुफ्तगू वहीं से दोबारा से शुरू करिएगा और साथ ही साथ ये जो ISPR की जानिब से कहा गया है कि रिटायरमेंट के बाद आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुताबिक वाकयात सामने आए हैं और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में इंज़िबाती कार्रवाई का आगाज किया गया, इस पर भी रोशनी डालिएगा। देखिए, मैं समझता हूँ कि इससे ये बात साबित होती है कि फौज ने इस बयान के जरिए से अवाम, सियासी क़यादत और अदलिया के सामने ये वाज़ेह कर दिया है
کہ ان کی جو اعلیٰ ترین فوجی افسران ہیں وہ بھی ڈسپلن کے پابند ہیں، اور کسی قسم کی اگر غیر قانونی سرگرمی وہ ملوث ہوں گے تو ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی اور ان کو قانون کے کٹہرے میں پیش کیا جائے گا، اور اس پورے پروسیس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ دوسری بات میں سمجھتا ہوں جو امپورٹنٹ ہے، یہ ایک پیغام میں سمجھتا ہوں ہماری سیاسی قضیہ کو بھی ہے کہ وہ بھی اس معاملے پہ ریفلیکٹ کرے کہ ان کے ادارے کے اندر بھی اگر کوئی اہم عہدوں پہ فائز لوگ کسی کارروائی میں ملوث رہے ہیں تو ان کو اس کے حوالے سے بھی سول سرچنگ کی ضرورت ہے، تاکہ ایک اسپرٹ پیدا ہو اور عوام کے ذہنوں اور دلوں میں تمام ریاستی اداروں کے اوپر احترام اور اعتماد کا جو جذبہ ہے وہ مزید پروان چڑھے، کہ کہیں بھی کوئی اپنے عہدے اور سیٹ کو اگر کسی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہونے کے لیے یا اپنے فیملی یا ذات کو فائدہ پہنچانے کے لیے استعمال کرتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور وہ قانون کے شکنجے سے نہیں بچ سکتا۔ اسی جذبے اور اسپرٹ کے تحت ہم عوام سے یہ توقع کرتے ہیں کہ بتدریج ہمارے ملک میں عدالتی اور انصاف کے معاملات پر اعتماد بڑھے اور لوگ قانون کا احترام شروع کریں، کیونکہ اگر سینئر افسران جو ہیں وہ اس طرح کی کارروائیوں کے بعد قانون سے اگر بچ جائیں تو پھر آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ عام آدمی اس قانون کا احترام کرے۔ ساتھ ہی رہیے گا ندیم ملک صاحب، جس طرح سے سید محمد علی صاحب نے کہا ہے کہ یہ ایک پیغام ہے سیاسی قیادت اور باقی سب کے لیے بھی، آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی ایک پیغام ہے اور اسی جذبے کے تحت کارروائیاں ہوں گی اور قانون کا احترام جو ہے اس کو سب سے بالا رکھا جائے گا؟ دیکھیے کہ یہ جو پبلک سٹیٹمنٹ ہے نا ایس پی آر کی، یہ تو پہلی انڈیکیشن ہے کہ وہ فوج اس معاملے کے اندر کسی نرمی کو برتنے کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ پہلی اطلاعات یہ تھیں، ٹو بی ویری آنیسٹ، پہلی جو اطلاعات یہ تھیں کہ جب الزامات کی نوعیت سامنے آئی تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ ایک جنرل کے خلاف الزامات ہیں، تو ایک جنرل کے خلاف ایکشن ہوا تو پھر جو باقیوں کے اوپر الزامات آئیں گے تو ساروں کے خلاف کارروائی کرنی پڑے گی، اس لیے فوج ایکٹ ہی نہیں کرے گی۔ یہ فرسٹ امپریشن یہی تھا کہ فوج ایکٹ ہی نہیں کرے گی، چاہے جو مرضی الزامات ہیں، زبانی باتیں تو ہو رہی ہیں۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم نے سما کے اوپر ایک پروگرام کے اندر اس کے اوپر بریکنگ سٹوری چلائی تھی کہ فوج نے وہ بورڈ آف انکوائری تھا، اس کا پورا نام پتہ نہیں، اس کو پورا نام، اس کا ٹیکنیکل ٹرم کیا ہے، کہ وہ انیشیٹ کر دیا اور اس میں تحقیقات کی جا رہی ہیں جنرل فیض حمید کے خلاف۔ تو ہمیں رد عمل بہت ملا اس کے اوپر، اور یہ بھی لگا کہ شاید کوئی دباؤ والے بعض جگہوں سے، حلقوں سے ہمارے آرگنائزیشن کی طرف بھی آیا، لیکن امپریشن یہی دیا گیا کہ نہیں، یہ ایک جنرل فارمر ڈی جی آئی یا فارمر آرمی کی فوج تو اس کے خلاف کارروائی کرے گی نہیں۔ تو وہ امپریشن جو تھا وہ اس کارروائی نے اس کی نفی کر دی ہے کہ فوج تیار ہے کہ اگر ٹاپ سٹی جیسے الزامات جس کی نوعیت اس پریس اسٹیٹمنٹ کے اندر واضح کر دی گئی ہے کہ ان کے اوپر چارج شیٹ کیا ہے، تو کورٹ مارشل کرنے سے فوج گریز نہیں کرے گی۔ مجھے یہ سٹیپ ان کا اچھا لگا ہے، اچھا اس لیے لگا ہے کہ ان کے بعض جو لوگ ہیں فوج کے، ہمارے افسران جو ہیں، جیسے یہ ایران کے بارڈر کے اوپر تیل کی اسمگلنگ ہے، یا آئی جی ایف سی کچھ فارمر تعینات رہے، یا کچھ افغانستان والی سائڈ پہ کچھ ایک دو افسران تھے، ان کے اوپر الزامات کی نوعیت بہت سنگین نوعیت کی تھی۔ تو اس کے اوپر جب آپ سزا کے عمل سے گزارتے ہیں، تحقیقات کرتے ہیں اور سزا کے عمل سے گزارتے ہیں، پھر ادارے کے اوپر سوال نہیں کوئی اٹھا سکتا۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ادارہ اس کے اندر خاموشی اختیار کر رہا ہے یا انڈر دی کارپیٹ چیزوں کو دھکا دے رہا ہے تاکہ فوج کا ادارہ جو ہے وہ ایک ہولی کاؤ کا اس کا اسٹیٹس برقرار رہے۔ تو اس معاملے میں یہ ایک ویلکم موو ہے اور اس کو فوج کو شاباش دینی چاہیے اور انکریج کرنا چاہیے کہ اسی شفافیت کے ساتھ آگے بڑھیے۔ فوج کا ادارہ اس سے مضبوط ہوگا، توانا ہوگا، لوگوں کا اعتماد بڑھے گا جب وہ کارروائی کریں گے۔ کوئی بھی شخص اگر کوئی سی کرپٹ پریکٹسز کے اندر انوالو ہے، آئین شکنی میں انوالو ہے، اسمگلنگ کے اندر کسی کا نام آتا ہے، تو اس کے خلاف قانون حرکت میں آنا چاہیے۔ یہ ایک ویلکم موو ہے۔ سینئر تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ابصار عالم صاحب، ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ آپ کی کیا ٹیک ہے سر؟ واقعی یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس میں جو فوج کے لوگوں کو شکایت تھی کہ وہ اپنے لوگوں کے خلاف جو ذمہ دار ہیں پاکستان میں موجودہ برے حالات کا، ان کے خلاف ایکشن نہیں لیتی، تو میں سمجھتا ہوں بہت ہی اچھا کام ہوا ہے قانون کی عملداری کے لیے۔ اس سے خوشی کی کوئی بات نہیں ہے۔ افسوس ہے کہ ایسے لوگ بھی اتنے بڑے بڑے عہدوں پہ پہنچ جاتے ہیں جو وہاں جا کے کرپشن کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں۔ اور یہ سٹوری جو ہے یہ پوری میں نے لکھی بھی تھی فروری 2023 میں، اور اس میں یہ سارا جس ظالمانہ طریقے سے یہ پراپرٹی پہ قبضہ کر کے اور اس کے مالکان کو اور ان کے رشتہ داروں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اپنے نام لگوانے کے لیے، وہ ایک بہت ہی ہولناک داستان ہے۔ اور اس میں
نہ صرف جنرل فیض خود تھا بلکہ اس نے اسلام آباد رینجرز کے لوگوں کے ذریعے وردی میں سب لوگوں کو لے جا کے وہاں پہ یہ کام کیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں فوج نے اپنے اوپر ہونے والی تنقید کا بہت مثبت طریقے سے جواب دیا ہے, ایک بہت اچھی مثال قائم کی ہے, اور یہی ہم کہتے بھی رہے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں کہ جب تک سب سے طاقتور لوگوں کے خلاف اس ملک کا قانون حرکت میں نہیں آئے گا, تب تک دوسرے طبقوں پر ہاتھ ڈالنا یا ان کو قانون کے کٹہرے تک لانے کے لیے جس اخلاقی جواز کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہیں رہے گا. اور آج یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا اور بہت جرأت مندانہ قدم ہے اس سنس میں کہ پاکستان میں یہ روایت رہی ہے کہ کسی سابق فوجی جرنیل کے خلاف بھی اس طرح اقدامات نہیں ہو گئے جس طرح یہ ان کو نہ صرف گرفتار کیا گیا ہے بلکہ ان کا کورٹ مارشل شروع ہوا ہے اور کرپشن کے الزام پہ ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح فیض آباد دھرنا کیس میں بھی سپریم کورٹ کا آدھا فیصلہ فیض آباد دھرنا کیس پہ تھا, آدھا یہ ٹاپ سٹی کے معاملے پہ تھا. تو فیض آباد دھرنا کیس کا معاملہ بھی اسی طرح منطقی انجام کو پہنچے گا, اور اس طرح کے چند لوگ جو اپنی طاقت اور اپنے خاندان کی مالی منصب کے لیے یہ کرپشن پیسہ کمانے کے لیے, بہت زیادہ پیسہ کمانے کے لیے تو پوری فوج کا نام بدنام کرتے ہیں, ان شہیدوں کا, ان شہید بچوں کا, جن میں سے کل ایک شہید ہوا ہے 22 سال کا نوجوان, اور کتنے نوجوان بارڈر پہ ہمارے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں ان لوگوں کی اس کرپشن کی وجہ سے, چند لوگوں کی کرپشن کی وجہ سے, اور جو ان کی پالیسی تھی جس میں انہوں نے کسی بھی کے لوگوں کو لا کے بٹھایا, اور آج ہمارے وہ بچے جن کی ابھی شادیوں کی عمریں بھی نہیں ہوئی وہ بھی اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کو عبرت کی مثال اس لیے بنانا ضروری ہے کہ اس کے بغیر قومی ترقی نہیں کر سکتی. دیکھیں یو کے میں انہوں نے جن لوگوں نے قانون کو توڑا ہے کتنی تیزی سے اور کتنا جلد انصاف مہیا کیا گیا ہے, اور اس پہ پاکستان میں بھی کوئی آواز ابھی تک نہیں اٹھی. حالانکہ پاکستانی کو اس کا اعتراض ہوتا ہے اگر کسی کو اس کے خلاف قانون عمل میں آئے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچھا ہے کام, اس کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے, اور جو بھی سرکاری عہدوں پر ہے ان کو اس مثال سے عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ سرکاری پوزیشن ذاتی مال بنانے کے لیے یا غلط پالیسی بنانے کے لیے یا لوگوں پر ظلم کرنے کے لیے نہیں ہوتی. یہ اللہ کی طرف سے ایک امانت ہوتی ہے, یہ جو سرکار کی کرسی ہوتی ہے, اور اللہ کے ڈر سے ہی اور اللہ کے خوف کو سامنے رکھتے ہوئے اس پوزیشن کو استعمال کرنا چاہیے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے, نہ کہ لوگوں کو لوٹنے کے لیے. اور انہوں نے باقاعدہ لوٹا لوگوں کو, یہاں اسلام آباد میں بھی اور دوسرے صوبوں میں بھی, جس کی بہت ساری تفصیلات موجود ہیں. اور یہ جو پریس ریلیز آئی ہے اس میں تو مجھے لگ رہا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی انہوں نے بہت سارے ایسے غیر قانونی کام کیے ہیں جو آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی ہے, اور ان سب پہ بھی ہونا چاہیے. تبھی یہ ملک آگے جا سکے گا جب اس طرح کے طاقتور لوگ جو ہیں وہ قانون کے کٹہرے میں لائے جائیں گے.